मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, हाल ही में एक ऐसा वाकया पेश आया है जिसने दुनिया भर की तवज्जो इस सुरंग की तरफ बढ़ा दी है जो मस्जिद अक्सा के नीचे खोदी गई है। 15 और 16 सितंबर के आसपास सबने देखा कि इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू और अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो एक साथ उस सुरंग में दाखिल हुए। ये कोई आम विजिट नहीं था, बल्कि एक ऐसा खुफिया इवेंट था जिसमें मीडिया को भी जाने की इजाजत नहीं दी गई। और फिर वहां खड़े होकर नेतन्याहू ने वो जुमले कहे जिन्होंने मुसलमानों के दिलों को झंझोड़ दिया। उन्होंने बड़े गुरूर के साथ रजब तैयब उर्दगान को मुखातिब करते हुए कहा कि ये शहर हमारा है, हमेशा हमारा ही रहेगा और कभी तकसीम नहीं होगा। गोया पूरी दुनिया के सामने उन्होंने साफ अल्फाज में पैगाम दिया कि यरूशलेम पर इसराइल का मुकम्मल कब्जा है और वो इसे कभी नहीं छोड़ेंगे। सबसे अहम बात यह है कि यह ऐलान नेतन्याहू ने उस सुरंग के अंदर खड़े होकर दिया, यानी उस जगह पर जो बैनुल अक़वामी कवानीन के मुताबिक फलस्तीनियों की मिल्कियत है। अब सवाल यह है कि आखिर इसराइल ने यही पैगाम देने के लिए इस सुरंग को क्यों चुना। तो दोस्तों, ये महज एक मामूली सुरंग नहीं, बल्कि यहूदियों के दावे के मुताबिक ये उनके तीसरे हैकल यानी हैकल सुलेमानी के ठीक उसी मकाम से शुरू होती है जहां कभी अजीम शान इबादत गाह हुआ करती थी, और इसी रिवायती रास्ते के जरिए सीधी मस्जिद अक्सा के नीचे तक जाती है। यहूदी रबियों का कहना है कि जमाना कदीम में यहां एक अजीम इबादत गाह थी, मगर वक्त के गुबार, जंगों और हमलों ने उसको मिटा दिया। रोमियो और दीगर सल्तनतों ने यरूशलेम को तहबाला किया और फिर जो बाकी रह गया वो तारीख के सफात में दब गया। इसलिए इसराइली नजरिया यह है कि यह खुदाई एक तारीखी हकीकत को मंजराम पर ला रही है, जबकि फलस्तीनी और बहुत से आज़ाद मायरीन आसार कदीमा इस अमल को मनसूबा बंदी शुदा सियासी मुहिम समझते हैं, जिसका असल मकसद मकामी आबादी को कमजोर करना और मस्जिद अक्सा के नीचे से इसकी बुनियादें खोखली करना है। आप गौर करें तो समझ में आएगा कि सुरंग के रास्ते पर ऊपर सदियों से आम फलस्तीनी घर और दुकानें मौजूद थी, और अब इन्हीं घरों के नीचे जब बड़े बड़े सुराख बने तो कई मकानात की बुनियादें डगमगा गईं। मकामी लोगों का कहना है कि ये खुदाई उनके घराने और रोजगार को खतरे में डाल रही है। इनके घरों के नीचे कमर्शियल और सियासी मकासद के तहत टनल बनाए जा रहे हैं, और यही सुरंगें मुस्तकबिल में मस्जिद अक्सा तक पहुंचकर इसको अंदर से कमजोर कर सकती हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आपको मजीद बताते चलें कि बाज यहूदी हल्के और कदामत पसंद गिरोह एक और बड़ी दलील के तौर पर यही कहते हैं कि इन जेर जमीन सुरंगों और खुदाइयों का एक मकसद ताबूत सकीना को हासिल करना है। इनका मानना है कि मस्जिद अक्सा के आसपास खास तौर पर जेर जमीन वही जगह है जहां ये मुबारक संदूक कभी दफन किया गया था, और अब वो दिन रात खुदाइयां इसलिए कर रहे हैं ताकि उस संदूक को ढूंढ निकालें, क्योंकि इनके अकीदे के मुताबिक अगर ये ताबूत इनके हाथ आ जाए तो दुनिया की कोई ताकत इन्हें शिकस्त नहीं दे सकती। क्योंकि तारीख बताती है कि जब जब इस संदूक को जंगों में साथ रखा गया, वो जंग हमेशा इनके लिए बरकत से फतह में बदल गई। ये ताबूत बनी इसराइल के लिए सिर्फ लकड़ी या सोने का बना एक आम संदूक नहीं था, बल्कि ये अल्लाह ताला की तरफ से एक खास निशानी था। कहा जाता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में जब अल्लाह ताला ने उन पर तौरात नाजिल फरमाई तो इसके कुछ मुकद्दस अहकाम, अलवाह मुकद्दसा और दीगर तबरुकात इसी ताबूत के अंदर रखे गए थे। बनी इसराइल इस ताबूत को अपने कबीले के बीचों बीच लेकर चलते थे, और जब कोई जंग होती तो वो इस ताबूत को अपने लश्कर के आगे रखते, और इनका ईमान था कि ये अल्लाह की मदद का जरिया है। जब तक ये ताबूत इनके साथ रहा वो कभी शिकस्त का मुंह न देख सके। यही वजह है कि आज के दौर में बहुत से यहूदी गिरोह ये अकीदा रखते हैं कि वो दोबारा इसी ताबूत को हासिल कर लें तो इनकी खोई हुई अजमत, ताकत और आलमी बर्तरी दोबारा लौट आएगी। इनके मुताबिक दज्जाल की आमद से पहले वो इस ताबूत को ढूंढ निकालना चाहते हैं, क्योंकि इनके मजहबी अकायद में कहा गया है कि जब दज्जाल आएगा तो बनी इसराइल इस ताबूत के साथ उसका साथ देंगे और दुनिया पर हुकूमत हासिल करेंगे। यही वजह है कि ताबूत सकीना को एक आम मजहबी चीज नहीं बल्कि ताकत का जरिया समझा जा रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये ताबूत था क्या, तो आइए इसकी तारीख को आसान लफ्जों में समझते हैं। दोस्तों, ताबूत सकीना एक खास किस्म का लकड़ी से बना हुआ संदूक था जिस पर सोने की तय चढ़ाई गई थी। इसके ऊपर दो फरिश्तों के मुजस्मे बने हुए थे जिनके पर आपस में मिलते थे, और वो जगह जहां दोनों फरिश्ते आमने सामने होते उसे रहमत का तख्त कहा जाता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से इस ताबूत को तैयार करवाया और इसमें तौरात की तख्तियां, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा और कुछ दीगर मुकद्दस चीजें रखवाई गई। बनी इसराइल का अकीदा था कि जब तक ये ताबूत इनके पास है
اللہ کی رحمت ان کے ساتھ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر جنگ، ہر سفر اور ہر آزمائش میں وہ اسے اپنے ساتھ رکھتے تھے۔ لیکن وقت گزرتا گیا، جب بنی اسرائیل نے نافرمانیاں شروع کی اور ان کی قوم نے اللہ کے احکام سے منہ موڑا، تو اللہ نے ان سے اپنی نعمتیں واپس لے لیں۔ تابوت سکینہ بھی ان سے چھن گیا۔ کچھ روایات میں آتا ہے کہ دشمنوں نے تابوت کو چھین لیا، کچھ میں ہے کہ اللہ نے خود اسے زمین میں چھپا دیا تاکہ نافرمان قوم اس کی برکت سے مزید فائدہ نہ اٹھا سکے۔ کہا جاتا ہے کہ تابوت کہیں پہاڑوں میں یا کسی غار میں دفن ہو گیا۔ بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ تابوت مسجد اقصی کے نیچے دفن ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیلی حکومت اور قدامت پسند گروہ مسجد اقصی کے نیچے سرنگیں کھود رہے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ مبارک صندوق اب بھی وہیں کہیں موجود ہے۔ دوستو، آپ اگر غور کریں تو سمجھ میں آئے گا کہ ان سرنگوں کا مقصد صرف آثار قدیمہ کی تلاش نہیں، بلکہ ایک ایسی شے کو نکالنا ہے جس کے ذریعے وہ سمجھتے ہیں کہ پوری دنیا پر ان کی حکومت قائم ہو سکتی ہے۔ یہ تابوت صرف ایک تاریخی یا مذہبی علامت نہیں ہے، بلکہ ان کے لیے ایک ایسا راز ہے جو دوبارہ حاصل ہو جائے تو طاقت، جنگی کامیابی اور سیاسی غلبے کا ذریعہ بن جائے گا۔ وہ چاہتے ہیں کہ جیسے پرانے وقتوں میں بنی اسرائیل نے اس تابوت کی برکت سے فتوحات حاصل کی، آج وہ پھر دنیا کی تمام جنگیں جیت جائیں۔ اس لیے وہ دن رات مسجد اقصی کے نیچے کھدائیاں کرتے ہیں، سرنگیں بناتے ہیں اور اس بات کی پرواہ نہیں کرتے کہ فلسطینیوں کے گھر گر رہے ہیں، مسجد اقصی کی بنیادیں کمزور ہو رہی ہیں اور امت مسلمہ کے جذبات مشروع ہو رہے ہیں۔ دوستو، تابوت سکینہ کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی ہے جسے یہودی حلقے اپنی مکمل تیاری کا اہم حصہ مانتے ہیں، اور وہ ہے تیسرا ہیکل یعنی تھرڈ ٹیمپل۔ ان کا عقیدہ ہے کہ جب ان کا مسیحا دنیا میں آئے گا تو وہ اسی جگہ آ کر حکومت کرے گا جہاں کبھی ہیکل سلیمانی تھا، اور اس کے لیے ایک نیا عظیم الشان ہیکل تعمیر ہونا لازمی ہے۔ ان کے مطابق یہ تیسرا ہیکل صرف عبادت کی جگہ نہیں ہوگا، بلکہ پوری دنیا پر یہودی حکمرانی کے آغاز کا مرکز بنے گا۔ اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ تابوت سکینہ بھی مل جائے اور تیسرا ہیکل بھی اسی جگہ دوبارہ کھڑا ہو جائے، تاکہ ان کا مسیحا جب ظاہر ہو تو اس کے لیے سب کچھ پہلے سے تیار ہو۔ یہی وجہ ہے کہ وہ مسجد اقصی کے نیچے سرنگیں کھود رہے ہیں، بنیادیں کمزور کر رہے ہیں، اور بعض مذہبی جنونی گروہ کھلے عام یہ بھی کہتے ہیں کہ مسجد اقصی کو ہٹا کر وہاں دوبارہ ہیکل سلیمانی تعمیر کرنا ان کا خواب نہیں بلکہ مشن ہے۔ ان کے ہاں خاص ادارے بنائے جا چکے ہیں جنہوں نے ہیکل کی تعمیر کے لیے سامان، لباس اور قربانی کے جانور تک تیار کر رکھے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ جتنا جلدی وہ یہ جگہ صاف کریں گے، اتنی جلدی ان کا مسیحا آئے گا اور دنیا پر بنی اسرائیل کی بادشاہت قائم ہو جائے گی۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر وہ واقعی تابوت حاصل کر بھی لیں تو کیا وہ دنیا پر حکومت کر لیں گے؟ کیا صرف ایک لکڑی کے صندوق سے وہ اتنے مضبوط ہو جائیں گے؟ دوستو، یہ سوچنے کی بات ہے۔ طاقت صرف کسی چیز کے اندر نہیں ہوتی، بلکہ ایمان، عدل، انصاف اور اللہ کی رضا کے بغیر کوئی قوم کامیاب نہیں ہو سکتی۔ اور جب کوئی قوم ظلم، جبر اور سازشوں کے راستے پر چلتی ہے تو تاریخ گواہ ہے کہ وہ زیادہ دیر تک قائم نہیں رہتی۔ اس لیے ہمیں بھی ہوشیار رہنا ہوگا، ان چیزوں کو صرف کہانی یا افسانہ سمجھ کر نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ یہ سب کچھ ایک بہت بڑے منصوبے کا حصہ ہے۔ اسرائیل تابوت سکینہ کو ڈھونڈنے کے بہانے مسجد اقصی کے نیچے سے زمین کھود رہا ہے، بنیادیں کھوکھلی کر رہا ہے، اور اگر ہم خاموش رہے تو شاید وہ دن دور نہیں جب وہ کچھ اور بھی آگے بڑھ جائیں گے۔ اس لیے دوستو، حقائق کو سمجھنا، اپنی تاریخ کو جاننا اور اپنے مقدس مقامات کی حفاظت کرنا ہم سب کا فرض ہے۔ تبھی ہم دنیا کو بتا سکیں گے کہ ہم جاگ رہے ہیں اور مسجد اقصی کو خالی میدان نہیں سمجھتے۔